अस्सलाम वालेकुम। आज पाकिस्तान के लिए इतनी बड़ी खबर है, इतनी बड़ी खबर और इतनी बड़ी डेवलपमेंट है कि पाकिस्तान को वो कामयाबी हासिल हुई है जिसका पाकिस्तान काफ़ी देर से इंतज़ार कर रहा था। मारा किसने है, कामयाबी किसने दिलवाई है, ये हमारा कंसर्न नहीं है। अब लोग समझदार हैं, उनको पता है कि सूरत हाल क्या हुई है। टीटीपी के अब तक के मोस्ट वांटेड टेररिस्ट कमांडर रफीउल्लाह, ये असल में अफगानिस्तान में मारे गए हैं। देखिए, पाकिस्तान के दुश्मन अब चुन चुन कर मारे जाएंगे। मारता कौन है, इस पर हम ना तबसरा पहले किया था ना अब करेंगे। लोगों को पता है। हम इसको ये कहेंगे नामालूम अफराद आते हैं, मार कर चले जाते हैं। हमारा इससे कोई लेना देना नहीं है, पाकिस्तान का इससे कोई लेना देना नहीं है। हमारा काम हो रहा है, हम इसी में खुश है। अब सूरत हाल ये है कि ये जो रफीउल्लाह था, ये 2011 से अमरीकी कॉन्सुलेट, भारतीय कॉन्सुलेट में इसको छुपाते रहे और इसको इस्तेमाल किया जाता रहा पाकिस्तान के खिलाफ। ये कभी डॉक्टर के नाम से काम करता था, कभी वहाब के नाम से, कभी अब्दुल्ला के नाम से, कभी अहमद के नाम से। इस वीडियो की अहम डिस्कशन चलती रहेगी, लेकिन इससे पहले आप वीडियो को लाइक करें, हकीकत टीवी को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर जरूर क्लिक करें। और ये दाइश और एनडीएस के साथ मिलकर जो बलूचिस्तान में दहशतगर्द या इंतहा पसंद थे, ये उनके साथ काम करता रहा। अब इंटरेस्टिंग सूरत हाल ये थी, इसका काम क्या था। इसका काम ये था कि ये जो खास तौर पर आप जानते हैं खुदकुश बमबार जो होते हैं, ये उनको तैयार करता था, उनको असिस्ट करता था, एक जगह से दूसरी जगह लेकर जाता था। ये बहुत बड़ा फैसिलिटेटर था और इसमें जो कोयटा सिविल हॉस्पिटल के अंदर हमला हुआ था, ये उसमें पूरी तरह शामिल था। इसने जो काम किया है, आप इमेजिन कर ले, जो सरीना होटल के अंदर हमला हुआ था, ये असल में उस जो फैसिलिटेटर का किरदार अदा किया था, इसने किया था और इसी की वजह से वो पूरा हमला कामयाब हुआ। अब इस सूरत हाल में आप इमेजिन कर लें कि ये किस तरह काम करता रहा और कितने बड़े पैमाने पर कि भारत ने इसको अपने कॉन्सुलेट में रखा। अब हुआ यूं है कि पाकिस्तान के लिए एक चीज बड़े फायदेमंद होगी अफगान तालिबान के आने के बाद। जो अमरीकी और भारतीय कॉन्सुलेट में टीटीपी के लोग थे, वो सारे बाहर निकल आए हैं। जब वो बाहर निकल आए हैं तो फिर नामालूम अफराद के लिए इनको मारना आसान हो गया है। अब मर कैसे रहे हैं, ये कैसे गाजर मूली की तरह मरते जा रहे हैं। ये वो एसेट था भारत का जिसको उन्होंने कई साल छुपाए रखे, यानी 10 साल तक जिसको वो बचाते रहे थे। देखिए, कॉन्सुलेट में आप जब चले जाते हैं तो फिर सूरत हाल क्या होती है। ये जनाब जिस लेवल पर काम कर रहे थे, आप इमेजिन नहीं कर सकते कि सूरत हाल क्या थी वहां पर। अब इनके जो इर्द गिर्द लोग हैं, अब बड़े इंटरेस्टिंग सूरत हाल और मामला सामने आ गए हैं। वो नामालूम अफराद इनके इर्द गिर्द इन्हीं के ग्रुप का हिस्सा बने हुए हैं। और कौन है वो नामालूम अफराद, हमें नहीं पता, लेकिन वो नामालूम अफराद आते हैं और आकर इनको मारकर इनका सफाया कर जाते हैं। चूंकि अब ये बिल से बाहर आ चुके हैं तो इनको मारना आसान है। देखिए, हमने अफगान तालिबान को क्लियरली कह दिया है कि टीटीपी के मामले के ऊपर कोई कंप्रोमाइज नहीं है। आप अगर ये समझते हैं कि हम टीटीपी के हवाले से खामोश रहेंगे तो हमारा एक साइलेंटली पैगाम चला गया है। देखिए, हम इस चीज का इंतजार नहीं करेंगे कि टीटीपी वाले हमला करते रहें और अफगान तालिबान ये कहते रहें कि जी हमने इनको दूर दराज इलाकों में भेज दिया है और इसके अलावा हम नहीं चाहते कि दाइश में शामिल हो जाए, हम पहले दाइश को खत्म करना चाहते हैं। कुछ असल में टीटीपी दाइश और दाइश टीटीपी है, ये दोनों एक ही चीज है। यानी अफगानिस्तान में कुछ ऐसे एलिमेंट होंगे जो दाइश में नए होंगे, लेकिन उसमें अक्सरियत ऐसी है जो टीटीपी की है। अब असल में होता यूं है कि दाइश का नेटवर्क है इंटरनेशनल, उसमें इसराइल भी शामिल है, उसमें अमेरिका शामिल है, उसमें भारत है। हमारे अंदर हिम्मत नहीं है कि हम अमेरिका का नाम ले सके। अब हम ये काम करते हैं कि हम पूरी दुनिया के अंदर इनको सबक सिखाते हैं। हमारे मुल्क में जब आते हैं तो हम जाहिर सी बात है इनको निकालते हैं। अफगानिस्तान के अंदर पहले इनके पास थे ठिकाने। अब मिसाल के तौर पर इनके साथ जो लोग थे, चंद नामालूम अफराद इन्हीं के गैंग का हिस्सा बने और जब वो इनको मारने के लिए इनकी इतला देते तो ये अमरीकी कॉन्सुलेट में या भारतीय कॉन्सुलेट में चले जाते। अब ये बिलों से बाहर आ गए हैं तो एक जगह, दूसरी जगह, तीसरी जगह, चौथी जगह, पांचवी जगह नहीं ये बचेंगे। यानी आप एक जगह बच जाएंगे, दूसरी जगह आप बच जाएंगे, आप तीसरी चौथी दफा कैसे बचेंगे। और आपको कैसे पता चलेगा कि आपके साथ जो लोग हैं वो नामालूम अफराद कौन से हैं, वो आपके दोस्त हैं या वो किसी मिशन पर है, क्या है कि हमें नहीं पता। लेकिन हमारा काम होना शुरू हो गया है और क्लियर हो रहा है। देखिए, चुन चुन कर
ان کی ٹاپ کی قیادت، ان کے لوگ مارے جا رہے ہیں، اور بھارت کو اتنی پریشانی ہے، اتنی زیادہ پریشانی ہے کہ جس ایسٹ کو انہوں نے 10 سال چھپا کر رکھا وہ ایسٹ اب بری طرح برباد ہو گیا. یہ وہ چیز ہے جو ان کو سمجھ نہیں آ رہی کہ اب ہم کریں تو کیا کریں، کیونکہ ایک جب مرتا ہے تو اس کے ساتھ 10. اور ایک بات یاد رکھیے گا، یہ جو 7 چھوٹے موٹے کمانڈرز ہوتے ہیں ان کا تو ویسے ہی صفایا ہوتا جا رہا ہے، ان کی خبر نہیں آتی. لیکن اصل میں جو بڑے کمانڈرز ہیں جب وہ مرتے ہیں تو خبر آتی ہے، اور اکثر اوقات بہت سارے لوگ کافی دیر پہلے مر چکے ہوتے ہیں، خبر ان کی بعد میں ریلیز کی جاتی ہے پیغام دینے کے لیے، ان کی قیادت کو پوری طرح تباہ کرنے کے لیے. اصل میں تو ہیں یہ 4 سے 5 ہزار لوگ، جن میں آپ ان کی ٹاپ قیادت کا صفایا کرتے ہیں تو نچلے سطح پر ویسے ہی تتر بتر ہو جاتے ہیں. خاندان ان کے ملا کر تو ان کے 20 ہزار کے قریب لوگ بنتے ہیں. اب اس صورتحال میں آپ دیکھتے جائیے ان کا صفایا ہوتا جا رہا ہے. بہت سارے ایسے مر چکے ہیں جن کی خبر نہیں آئی، لیکن اگلے کچھ عرصے میں آ جائے گی. اب جو معاملہ سامنے آ رہا ہے وہ افغان طالبان کو کلیئر پیغام چلا گیا ہے کہ قدرت ان کا صفایا کر رہی ہے. اگر آپ نہیں کریں گے تو قدرت آ کر کرے گی، کوئی نامعلوم افراد آ کر کریں گے، اور نامعلوم افراد کون ہوں گے؟ پاکستان کا کام ہوگا، پاکستان پر آنچ نہیں آئے گی. بہتر ہے کہ آپ کر لیں. بعد میں آپ کہیں گے کہ کسی نامعلوم افراد نے آ کر مار دیا تو آپ کے ملک کو آ کر انہوں نے یرغمال بنائے، جو آپ الفاظ ادا کرتے ہیں جی ہمارے ملک میں آتے ہیں، کبھی کوئی راکٹ مارتا ہے، کبھی کوئی ڈرون مارتا ہے. یہ آپ کی ذمہ داری ہے کہ آپ ایلیمینیٹ کر دیں ان کو. اگر آپ نہیں کریں گے تو نامعلوم افراد دنیا کے کسی بھی کونے سے کوئی بھی ان کو مار سکتے ہیں، ان کی آپس کی دشمنی مار سکتی ہے. ہمیں تو اس سے کوئی لینا دینا نہیں ہے کون مارے، نہ ہمارا اس میں کوئی ہاتھ ہے، نہ ہم اس میں کوئی اپنا تعلق رکھتے ہیں. ہم نے تو صرف یہ دیکھنا ہے کہ یہ لوگ آگے بڑھتے ہیں، ایک دوسرے سے لڑتے ہیں. اب ہو سکتا ہے ان کے اندر کچھ ایسے لوگ ہوں جو کہ اقتدار کے لیے لڑے ہوں، انہوں نے ایک دوسرے کو مار دیا ہو. ہم صرف پیچھے بیٹھ کر تماشا دیکھ رہے ہیں. یہ ضرور ہو رہا ہے کہ چن چن کر ان کا صفایا کیا جا رہا ہے. یہاں سے آپ اندازہ کر لیں کہ جو بھی نامعلوم افراد ان کو مار رہے ہیں، ہمارا اس میں کوئی ہاتھ نہیں ہے، پاکستان کا تو ہاتھ نہیں ہے. اب ایک چیز آپ سمجھ لیں، ان کو ایک ایک جگہ کا پتا ہے کہ کہاں پر ہے، ان کی اپروچ کتنی ہے، کس لیول پر وہ جا سکتے ہیں، کیسے وہ ان کو مارا جا سکتا ہے، کیا صورتحال ہوتی ہے، یہ آپ اچھی طرح جانتے ہیں. نامعلوم افراد اس وقت اتنی انٹیلیجنس معلومات رکھتے ہیں کہ ان کو پتا ہے کون کہاں پر ہے. اور دیکھیے پاکستان کے پاس بھی بڑی اطلاعات ہے. ہم نے ٹی ٹی پی کے حوالے سے افغان طالبان کو بتایا ہے کہ یہ جگہ پر یہ لوگ ہیں، آپ نے ان کو مارنا ہے. اب اگر افغان طالبان نہیں ماریں گے، ہم تو نہیں چاہتے کسی کے ملک کو وائلیٹ کرنا، اور ہم سمجھتے ہیں یہ بالکل جائز بھی نہیں ہے، یہ ٹھیک بھی نہیں ہے کسی کے ملک پر جا کر. لیکن پھر قدرت خود ہی اپنا انتقام لے لیتی ہے، تو پھر ہم کیا کر سکتے ہیں؟ اگر افغان طالبان نہیں ماریں گے تو کوئی نامعلوم افراد تو اٹھیں گے، وہ ماریں گے اور قدرت انتقام لے لے گی. پھر ہم یہی کہیں گے کہ دیکھو آپ نے نہیں مارا تو قدرت نے ہمارے لیے فائدہ کر دیا. لہٰذا اس صورتحال میں افغان طالبان کو دیکھنا ہے کہ وہ کس لیول پر جا کر کام کر سکتے ہیں. ادروائز پھر ملک کے جس بھی مرضی کونے میں ہو، چاہے وہ کابل میں ہو، چاہے وہ کسی اور جگہ ہو، کسی بھی جگہ ہو، یاد رکھیے گا صفایا تو پھر ان کا ہونا ہے. اور بھارت کی ایسٹس اور امریکہ کے ایسٹس اگر بری طرح برباد ہوتے ہیں تو اس میں الٹیمیٹلی فائدہ تو پاکستان کا ہوتا ہے. لہٰذا اس صورتحال میں بھارت کو پیغام مل گیا ہے کہ جہاں کبھی آپ کی رسائی تھی وہاں پر کچھ اور لوگوں کی رسائی ہو چکی ہے. لہٰذا جتنی جلدی ہو سکتا ہے آپ اس کو ایلیمینیٹ کر دیں، نہیں تو یہ نامعلوم افراد ٹی ٹی پی کے کسی کمانڈر کو بھی زندہ نہیں چھوڑیں گے. حقیقت ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں، ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں.